अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन व दुनिया चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद। तहरीक इंसाफ पीटीआई की एक और विकेट गिर गई और ये ख़बर कराची दुनिया न्यूज़ की आपके सामने पेश की जा रही है। और सिर्फ ये ख़बर नहीं है, और इसमें एक लम्हा फ़िक्रिया भी है। तहरीक इंसाफ के सिंध असम्बली के रुकन करीम बख्श गबोल ने रिज़ाइन कर दिया है, और अब ये अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख को उन्होंने अपना इस्तीफ़ा भिजवा दिया है। और उसमें उन्होंने कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए वो लिखते हैं कि हल्का 242 242 उससे जीत कर कौमी असम्बली के रुकन बनने वाले सैफुर रहमान नामी एक आदमी जो पार्लियामेंट का रुकन है, उसने मेरे हल्का यानी अपने हल्का PS 100 की बात कर रहे हैं, उस हल्के को मुसलसल नज़रअंदाज किया हुआ है। उसमें कोई काम नहीं करवाया और उस हल्के की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। और वो कहते हैं कि सैफुर रहमान ने इल्ज़ाम आयद करते हैं कि सैफुर रहमान ने जो कौमी असम्बली के मेंबर हैं, उन्होंने वफाकी हुकूमत की तरफ से मिलने वाले तरक्याती बजट से PS 100 में कोई काम नहीं करवाया। ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि वफाकी हुकूमत की तरफ से उनको बजट मिला हुआ है, लेकिन उन्होंने हमारे इलाके में बजट मिलने के बावजूद कोई काम नहीं करवाया और उसको नज़रअंदाज किया है। और उन्होंने इस हवाले से और एक बहुत हैरान कुन बात लिखी है जो इंतहाई काबिल गौर है। वो कहते हैं कि इस हवाले से सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल और दीगर पार्टी के जो बड़े ओहदेदारान हैं, उनको भी बारहा बार ये कहा गया है, लेकिन मेरी कहीं से भी कोई सुनवाई नहीं हुई। काबिल गौर बात है कि पार्लियामेंट के अंदर होने के बावजूद, हुकूमत के ओहदेदार होने के बावजूद अपने इलाके के लिए दरख्वास्तें, एप्लीकेशंस, गुजारिशात किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद कहीं से कोई सुनवाई नहीं हुई। लम्हा फ़िक्रिया ये है कि जो गवर्नमेंट का हिस्सा है, अगर उसकी सुनवाई नहीं हो रही तो आम आदमी की सुनवाई कैसे होगी। इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म साहब, आपके लिए लम्हा फ़िक्रिया है। आपकी पार्लियामेंट का एक मेंबर कह रहा है कि मेरी सुनवाई नहीं हुई। काबिल गौर बात है, जबकि इस्लाम जिस रियासत मदीना का आपने नारा लगाया हुआ है, उस रियासत मदीना के अंदर तो ये उसूल था कि अपने दफातर के अंदर कोई उसके दरवाजे पर दरबान नहीं बिठाएगा, ताकि लोगों के मसाइल को सुनने में और हल करने में देर ना हो, लोगों की सुनवाई में कोई रुकावट ना हो। इमरान खान साहब, अगर एक पार्लियामेंट का मेंबर करीम बख्श ये बात कहता है कि मेरी सुनवाई नहीं हुई, आपके लिए लम्हा फ़िक्रिया है, आपके लिए काबिल गौर बात है। और वो कह रहे हैं कि मैंने बार कहा लेकिन मेरी बात को सुना नहीं गया। ये आपके ऊपर है, आप इसका क्या नोटिस लेते हैं। रियासत मदीना का उसूल ये है कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को किसी ने शिकायत लगाई कि हमारे ऊपर ये ज़्यादती हुई है, और ज़्यादती करने वाला आम आदमी नहीं है, रियासत मदीना की गवर्नमेंट का हिस्सेदार है, उसका बेटा ज़्यादती कर रहा है। आपने बुलाया, और जिसने कोड़े मारे थे मजलूम के हाथ में कोड़ा दिया और कहा कि इसको भी मारो, ताकि पता चले कि इज्जतदार को मार पड़ रही है। इमरान खान साहब, आपसे गुजारिश है, आपसे मुअद्दबाना इल्तिमास की जा रही है,
آپ اس اہم واقعے کا نوٹس لیں، اور اس حوالے سے نہیں کہ آپ کی پارلیمنٹ کا ایک رکن کم ہوا ہے، اس حوالے سے کہ اس کی سنوائی کیوں نہیں ہوئی۔ اور آپ دیکھیں کہ آپ کی پارلیمنٹ کے اندر کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، آپ کے کریکٹر کو داغدار کر رہے ہیں، اور بجٹ کو اپنی ضروریات کے لیے اور اپنی تجوریاں بھرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ آپ اس کے اوپر ایکشن لیں۔ اب آپ کے اوپر ہے، آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کی ایمانداری، آپ کی حکومت، آپ کا عہدہ، آپ کا سٹیٹس یہ بتائے گا اس کا ریئیکشن کیا ہے۔ انتہائی قابل غور بات ہے۔ ریاست مدینہ ہمارے لیے یہ بہت بڑا پیغام چھوڑ کے گئی۔ انصاف پر، میرٹ پر معاملہ ہونا چاہیے۔ آپ اس کا نوٹس لیں تاکہ پتہ چلے کیوں مسائل کو حل نہیں کیا گیا، کیوں اس کی بات کی سنوائی نہیں ہوئی، کہ اس نے تنگ آ کر استعفیٰ دے دیا۔ اور میں سلام پیش کرتا ہوں کریم بخش صاحب کو، جنہوں نے ریزائن کیا اور اس طرح کے جرأت مندانہ اقدام پر وہ انتہائی خراج تحسین کے لائق ہے، اور دوسرے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ممبران کے لیے ایک خاموش پیغام چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ملک کے اندر دغابازی بھی ہے، ملک کے اندر بے ایمانی بھی ہے، ملک کے اندر سودی نظام بھی ہے، ملک کے اندر ظلم اور زیادتی بھی ہے، ملک کے اندر بے حیائی بھی ہے، ملک کے اندر اللہ کے اور اللہ کے رسول کے خلاف زبانوں کو لمبا کرنے والے زبان دراز بھی موجود ہیں۔ آئیے اٹھیے، باقی پارلیمنٹ کے لیے خاموش پیغام ہے۔ آپ دین کے لیے، اسلام کے لیے، ریاست مدینہ کے لیے، لوگوں کی فلاح اور لوگوں کی کامیابی کے لیے، لوگوں کے حق کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ کریم بخش صاحب نے تو اپنا حق ادا کر دیا کہ جو پارلیمنٹ لوگوں کے حقوق کو ادا نہ کرے، جو پارلیمنٹ لوگوں کا مال ہضم کر جائے، جو پارلیمنٹ حکومت کی طرف سے ملنے والے بجٹ کو اپنی ذاتی ضروریات کے لیے اور اپنی تجوریوں اور بینک بیلنس کو بڑھانے کے لیے اور تجوریوں کو بھرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس پارلیمنٹ کے ساتھ کریم بخش کا خاموش پیغام ہے کہ میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اٹھیے، عزم کیجئے۔ واقعتاً یہ بات ہے کہ جو جس کے ساتھ ہوتا ہے اس کا شمار بھی اسی کے ساتھ ہے۔ اگر منافقانہ انداز، اگر ظالمانہ انداز وہ اپنانے والے لوگوں کے ساتھ ہیں تو اس کا شمار بھی انہی کے ساتھ ہوگا۔ باقی پارلیمنٹ کو یہ خاموش پیغام ہے سندھ اسمبلی کے ممبر کریم بخش کا کہ وہ بھی اٹھیں حق کے لیے، انصاف کے لیے، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، اور ملک میں امن اور سکون کے لیے، معاشرے کی بہتری کے لیے، اسلام کی بالادستی کے لیے، ریاست مدینہ کے نظام کو لانے کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔